बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर खैरियत से होंगे। आज की जो मेरी वीडियो है इसके अंदर मैं दो गले के डिज़ाइन आप लोगों के साथ शेयर करूँगी और दोनों डिज़ाइन ऐसे हैं कि दोनों डिज़ाइन आपको पसंद आने वाले हैं। सिंपल से डिज़ाइन है, कोई इतना मुश्किल वाले डिज़ाइन आप लोगों के साथ आज शेयर नहीं कर रही। ये पहले वाला जो डिज़ाइन है ये आपके प्लेन ड्रेसेस के लिए परफेक्ट डिज़ाइन है। आप अपने प्लेन ड्रेस के ऊपर इस तरह से नेक के ऊपर जो है इस तरह से डिटेलिंग के साथ अगर डिज़ाइनिंग करते हो ना तो आपको बहुत ही खूबसूरत जो है नेक का डिज़ाइन रेडी हो सकता है। तो इसलिए पहला वाला डिज़ाइन भी आपने करके बेस्ट है और दूसरा वाला डिज़ाइन भी बेस्ट है। दूसरा वाला डिज़ाइन ऐसा डिज़ाइन है जो आप अगर 35 से अबाउट यानी 35 से ऊपर की जो जितनी भी होती है ना वोमेन, उनके लिए जो है ये डिज़ाइन सेकंड वाला जो है वो बेस्ट है। क्योंकि ये एक एज ऐसी है 35 से लेकर 40 तक तो फिर भी, लेकिन 45 से लेकर ऊपर की जो एज होती है उसके अंदर कुछ डिज़ाइनिंग ऐसी होती है जो हम लोग अपनी एज के लिहाज से, पर्सनैलिटी के लिहाज से हमारे साथ सूट नहीं करती। लेकिन ये सेकंड वाला जो नेक डिज़ाइन है वो ऐसा है कि आपको 35 से ऊपर की आपकी जो भी एज है आपके साथ वो नेक डिज़ाइन आपकी पर्सनैलिटी के लिहाज से, आपके यानी कि एज के लिहाज से आपके साथ बहुत अच्छा लगने वाला है। ओवरलैप जो है नेक का डिज़ाइन है वो, तो पहले आप ये वाला डिज़ाइन देख लें कि किस तरह से। अक्सर ये होता है ना कि वेलवेट के ऊपर जो है डिज़ाइनिंग करते वक्त हम लोग काफ़ी जो है हो जाते हैं कि इसके ऊपर वेलवेट के ऊपर किस तरह से डिज़ाइनिंग करती है। लेकिन ये वाला डिज़ाइन ऐसा है कि ये वाला डिज़ाइन आप वेलवेट के ऊपर बहुत आसानी के साथ कर सकते हैं। देखिए, लिबास सिर्फ पहने की चीज़ नहीं होता। लिबास हमारी सोच, हमारी पहचान, हमारी हया को भी जाहिर करता है। आजकल फैशन के नाम पर जो सब कुछ दिखाया जा रहा है ना, ख़ास तौर पर गला नेक के मामले में, तो बस यही सोचने की बात है कि क्या हर ट्रेंड को फॉलो करना ज़रूरी होता है। इस्लाम हमें खूबसूरती से मना नहीं करता देखें, लेकिन हद में रहकर खूबसूरत रहने का दर्स भी देता है। नेक डिज़ाइन ऐसा होना चाहिए जिसके अंदर वक़ार नज़र आए, हया नज़र आए, ना कि जिस्म की नुमाइश हो। जो कि आजकल मैंने खुद काफ़ी सारा नोट किया है, जो फैशन के नाम पर, ट्रेंड के नाम पर जो हम लोग कुछ इस तरह के नेक डिज़ाइन हैं जिनको बनाते हैं कि ये फैशन के अंदर इन है, ये ट्रेंड के अंदर इन है। लेकिन वो इन है, लेकिन ये भी तो साथ हमें जो है अपने लिबास का कोई भी डिज़ाइन बनाते वक्त हमें ये ज़हन में रखना चाहिए कि ये क्या हमारे इस्लाम में ये चीज़ जायज़ है। क्या ये वाला जो डिज़ाइन मैं बना रही हूँ, ये वाला बनाने के बाद मेरे जिस्म को ये डांपने का बायस बनेगा या उसको नुमाया करने का बायस बनेगा। देखिए, इस तरह की चीज़ें जो है ना, क्योंकि जिस तरह से ये दुनिया है और दुनिया में हर कदम पर हमारा एक इम्तिहान है, तो उसके अंदर ये नहीं है कि बस जो है ये हमें अपने लिबास को, अपने रहन, अपने बैठने, हर चीज़ को यानी कि हर ऐसा यानी कि सोच समझ के गुजारना चाहिए कि हमें जो है क्योंकि हमें बस, क्योंकि ये दुनिया जो है ना ये हमारा प्रॉपर ठिकाना है ही नहीं है। ये एक ऐसी जगह है जहाँ पर हमने जिस तरह से हम लोग को पूरा साल बच्चे पढ़ते हैं और उसके बाद एग्ज़ाम आते हैं, तो पूरा साल उन्होंने जितनी मेहनत की होती है एग्ज़ाम में फिर उसी तरह के उनके मार्क्स आते हैं, उसी तरह का उनका रिज़ल्ट आते हैं। तो ये दुनिया भी हमारा जो है एक एग्ज़ाम है, यानी कि ये हमारी क्लास है और इस क्लास के बाद जब हम लोग मरते हैं ना तो फिर उसके बाद हमें वही रिज़ल्ट मिलता है जो हमने यहाँ पर जो कुछ भी किया होता है। अच्छा किए होते हैं तो उस तरह का रिज़ल्ट हमें मिलेगा, अगर हमने बुरा किए है तो उस तरह का रिज़ल्ट मिलेगा। देखिए, यहाँ पर आजकल जो अक्सरियत मैंने देखी है माँओं की, जो इस चीज़ में काफ़ी लापरवाही करती हैं, वो इस चीज़ को फ़ख्र समझती हैं कि शायद मेरी बेटी जो है ना नंगे सर जो है निकलती है तो वो अच्छी लगती है, या उसकी ड्रेसिंग ऐसी है, टाइट पहनती है तो वो मॉडर्न है। देखिए, हम औरतें हैं, लड़कियां हैं, हमारी इज़्ज़त हमारी हया में है। हमें किसी को मुतासिर करने के लिए अपने जिस्म को शो करने की ज़रूरत नहीं है। ज़रा सा रुक कर सोचें, ये दुनिया आर्ज़ी है, एक दिन हम सब ने अल्लाह के सामने जवाब देना है। मैंने क्या पहना, कैसे पहना, किस नीयत से पहना। ख़ास तौर पर नेक के मामले में हमें खुद से ये सवाल करना चाहिए कि क्या ये लिबास मुझे अल्लाह के करीब कर रहा है या मुझे दूर कर रहा है। फैशन आएगा जाएगा, लेकिन हया हमेशा ज़िंदा रहती है। देखिए, हमें ऐसे कपड़े पहनने चाहिए जिनमें हम खुद को भी अच्छा महसूस कर सकें और हमारा रब भी हमसे राज़ी हो। याद रखें, हया कोई पुरानी सोच नहीं है, ये एक ताकत है, एक औरत का ज़ेवर है। तो अल्लाह हम सब को अपनी पसंद के मुताबिक नहीं बल्कि अपनी रज़ा के मुताबिक जीने की तौफीक दे। क्योंकि हम लोगों की पसंद तो फिर वही है जो आजकल हम लोग आप लोग देख रहे हैं।
تو اب یہاں پر آپ نے دیکھا کہ پہلا والا ڈیزائن ہمارا یہاں پہ کمپلیٹ ہو گیا ہے اور بہت آسانی کے ساتھ یہ بن گیا. یہ دیکھیں اس طرح سے آپ لیس لگا سکتے ہیں. اب یہ دوسرا والا جو ڈیزائن ہے اوور لیپ گلے بنانے کا طریقہ ہے اور اس کی جو ٹوٹل جو ہے لمبائی ہے ابھی آپ لوگوں کے سامنے یہاں پر ہو جائے گی. یہ دیکھیں یہاں پر اس کی ٹوٹل لمبائی 47 ہے. 47 اس کی لمبائی ہے. کافی سارے لوگ جو ہے لڑکیاں جو ہیں اس چیز کو لے کے کنفیوز ہوتی ہیں کہ شاید اس کے لیے کوئی آڑا ترچھا جو ہے بکرم کٹنگ کرنا ہے. تو نہیں, یہ دیکھیں آپ کے سامنے بالکل سیدھا بکرم ہے, کوئی اس کے اندر نہیں ہے ایسے یعنی کہ بالکل جس طرح پانچے والی بکرم ہم لوگ بالکل سیدھی ہوتی ہے اسی طرح سے یہ سیدھی بکرم ہے. اس کے بعد آپ نے اسی طرح سے پٹی جو ہے ریڈی کر لینی ہے اور پٹی ریڈی کرنے کے بعد اس کے اوپر جو لیس بھی آپ نے یوز کرنا ہے اس طرح سے لیس کو لگا دینا ہے. دیکھیں ایک اور جو ماؤں کی لاپرواہی والی بات ہے کہ بچے کو صرف پیدا کرنا ہی ماں کی ذمہ داری نہیں ہوتی, ماں بچے کی سوچ بھی بناتی ہے. اگر آج ہم اپنے بیٹے یا بیٹیوں کو یہ سکھا دیں کہ خوبصورتی نمائش میں نہیں بلکہ حیا میں ہے. حیا یہ ضروری نہیں کہ حیا صرف لڑکیوں کے لیے ہے, جن کے بوائز ہیں ان کے اندر بھی حیا کے بہت سارے پہلو آتے ہیں جن کے متعلق آپ نے اپنے بچے کو بھی جو ہے سمجھانا ہے. تو کل کو وہ خود صحیح اور غلط میں فرق پہچان کر لیں گے. آج کی بچی کل کی عورت ہے, دیکھیں کل کی ماں ہے اور کل کی نسل کی بنیاد ہے. اگر آج اس کی تربیت میں پردہ, وقار اور اللہ کا خوف شامل ہوگا نا تو وہ صرف اچھی مسلمان ہی نہیں بنے گی بلکہ ایک باعزت اور مضبوط کردار والی عورت بھی بنے گی, جو کہ آج کل کے اس دور کے اندر تقریباً بہت کم ہو گئی ہیں. ہمیں اپنی بیٹیوں کو روک ٹوک کے بجائے سمجھا کر سکھانا چاہیے. یہ بتانا چاہیے کہ پردہ کوئی مجبوری نہیں بلکہ ایک تحفظ ہے اور حیا کمزوری نہیں ہے بلکہ عورت کی پہچان ہے. جب ماں خود باوقار لباس پہنتی ہے نا تو خود حیا کو اپناتی ہے تو بیٹی کو الگ سے لیکچر دینے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی اس کو, کیونکہ بچے وہی سیکھتے ہیں جو وہ دیکھتے ہیں. ہم اگر آج اپنی بیٹیوں کو اللہ کی پہچان دیں گے, حساب کے دن کی فکر دیں گے تو کل کو وہ خود ہی ایسے کپڑے چنیں گی جن میں عزت بھی ہوگی اور سکون بھی. اور یہاں پہ دیکھیں آپ نے جب اس طرح سے یہ دیکھیں تو ریڈی کر لینا ہے اور اس کے بعد آپ کا یہ اوور لیپ نیک ڈیزائن یہ دیکھو بھائی اس طرح سے آپ نے اس کے اوپر لگانا ہے. ابھی آپ لوگ سوچ رہے ہوگی کہ ڈیزائننگ کے ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں کے ساتھ جو باتیں ڈسکس کر رہی ہوں, لیکن دونوں شولڈر آپ نے اٹیچ کرنے ہیں اور بیک سائڈ سے آپ نے اس کو لگانا سٹارٹ کرنا ہے. فرنٹ سائڈ نہیں, درمیان بیک سائڈ سے درمیان سے آپ نے لگانا ہے. ایک سائڈ پہ سے پہلے لگانا ہے اور پھر دوسری سائڈ سے لگانا ہے. اور جو باتیں میں نے آپ لوگوں کے ساتھ آج شیئر کی ہیں یہ اس وقت کی جو سب سے ضروری باتیں تھیں نا جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ایک یعنی کہ جس طرح سے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہیں. اب آپ کی اپنی مرضی ہے کہ آپ ان پہ عمل کرتی ہو کہ نہیں کرتے. دیکھیں ایک باحیا بیٹی صرف اپنے گھر کی عزت نہیں ہوتی, وہ معاشرے کے لیے بھی روشنی بن جاتی ہے. لوگ اس کی شکل سے نہیں اس کے کردار سے جو ہے اس کی عزت کرتے ہیں. کوئی کردار تب بھی مضبوط ہوگا جب آج آپ جو ہے اس کو یہ سارے سبق دیں گی, کیونکہ یہ جو ہے نا ہمارے اوپر جب اولاد ہو جاتی ہے نا بہت بڑی ایک ذمہ داری آ جاتی ہے کہ ہم نے اس کی تربیت کو جب ہم مریں گے تو ہم اپنے پیچھے جو اولاد چھوڑ کے جائیں گے نا اس کا بھی ہم سے حساب ہوگا کہ اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کہ میں نے جو تمہیں اولاد دی تھی اس کی تربیت تم نے کیسے کی, اسے پیچھے یعنی کہ اس کو کس حال میں چھوڑ کے آئے ہو. جب ہم نے اچھی تربیت بھی نہیں کی ہوگی تو پھر وہ ہمارے مرنے کے بعد بھی جو گناہ ہماری اولادیں کریں گی اس کا حصہ ہمیں وہاں پہ ملتے رہے گا. لیکن اگر وہ اچھی تربیت آج ہم کر کے جائیں گے, اسلام کے مطابق زندگی گزارنے کے جو طریقے ہیں وہ سکھا کر جائیں گے تو وہ ہمارے لیے وہاں پر مغفرت کا, راحت کا, سکون کا باعث بنیں گے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. تو جو مائیں آج کل لاپرواہی کرتی ہیں کافی ساری چیزوں کو لے کر, آپ نے خود دیکھا ہوگا اپنے ارد گرد کہ وہ دنیا میں بھی پریشان ہیں اور مرنے کے بعد بھی ظاہر سی بات ہے پریشانی ان کے مقدر میں ہوگی. تو ملتی ہیں آپ لوگوں کے ساتھ اسی طرح کی نیکسٹ ویڈیو کے اندر.